अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। अच्छा जी, इधर मैं घर पे आई हूँ तो छत पे आई थी। छत का कुछ देखना था सीन के पानी किधर किधर खड़ा है, क्योंकि काम लगा हुआ है तो फिर ये सारे काम हमें करने पड़ते हैं। तो मैंने कहा मैं आपको दिखाऊं कि बारिश स्टिल 4-5 दिन से हो रही है और ये सीन है कि अभी बर्फ़ इसके बाद ना, बारिश के बाद फिर जो है ना पहाड़ियों के ऊपर बर्फ़ इस कदर हो जाएगी। तो अभी थोड़ा सा ना बारिश रुकी थी तो मैं छत पे आई थी। मैंने कहा मैं आपको दिखाती हूँ। अब हम नीचे चलते हैं। हर किसी की ख्वाहिश होती है कि हमारा घर बहुत ही अच्छा हो, और स्पेशली जब हस्बैंड ना हो साथ तो आपको ये देखना पड़ता है कि किधर से क्या हो रहा है सारा कुछ। तो मैंने कहा चलो मैं आपसे भी शेयर करती हूँ कि जहाँ पे मैं कुछ नहीं अच्छे से कर रही, आप मुझे उसका मशवरा देंगे। तो यहाँ पे ना मैंने सारी टाइल लगवा दी हैं, ये सामने दीवार के ऊपर। यहाँ पे बेसन आएगा ना, बेसन लगेगा तो मैंने इसलिए कि फिर नीचे वाली जो पेंट वगैरह होता है ना, बहुत गंदा हो जाता है छींटे पड़ पड़ के। तो यहाँ पे सीढ़ियों के नीचे ना मैंने यहाँ भी टाइल लगवा दी है कि यहाँ पे लॉन्ड्री एरिया बंदा कर लेता है। यहाँ पे कुछ छोटी मोटी मोटर वगैरह जो भी होती है पानी वाली वो रख लेता है, क्योंकि हमारी ये अंडरग्राउंड ये सारा सिस्टम है ना। ये जो आपको छोटा सा ढक्कन नज़र आ रहा होगा ना, इसमें बहुत बड़ी नीचे एक टंकी है। तो यहाँ पे अब चलते हैं कमरे की तरफ। या इलेक्ट्रिशियन का काम तकरीबन ख़त्म हो गया है, तो मैं देखने आई थी कि उसने बोर्ड वगैरह किस तरह के लगाए हैं। बस दफ़ा होता है ना कि आप ये जो ये जब लगे होती हैं तो इसकी ये जगह आगे पीछे से नज़र आ रही होती है। एक बोर्ड की मुझे नज़र आ रही है और अभी उसे मैंने कॉल किया, मैंने कहा आओ तो मैं आपको दिखाती हूँ कि आपने क्या किया। तो बस एक मैंने आपसे और मशवरा करना था, वो ये कि ये देखें यहाँ पे ना ये मेरा ओपन किचन है, तो यहाँ पे तो फ़ैन आ जाएगा। और बाकी ये जो 2 पॉइंट बचे हैं ना, मेरा था कि यहाँ पे मैं ना लाइट्स लगवाऊंगी, झूमर वाली जो लाइट्स नहीं होती वो लगवाऊंगी। तो अभी मैंने ये जगह उसे कहा कि छोड़ दो आप यहाँ पे कुछ भी नहीं करो, क्योंकि मैं ये सोच के समझ के सारा ये कचरा जो नीचे बहुत पड़ा हुआ है ना, ये सारा जब ख़त्म हो जाएगा, सेट हो जाएगा, तो फिर मैं जो है ना इस काम की तरफ आऊँगी। यहाँ पे पहले मैंने जो मतलब न्यू व्लॉगर व्लॉगिंग करते हैं उनके लिए भी है, क्योंकि मुझे पता नहीं था तो मैंने ऐसी कोई भी जगह नहीं रखवाई जहाँ पे लाइट्स वगैरह लग सके ना। तो अभी मुझे थोड़ा मसला हो रहा है। अब मैं वो मुझे किसी ने बताया था जो हम जहाँ से हम सामान उठाते हैं ना, उसने कहा था कि आप एक मतलब लड़ी सी मिलती है वो ला के लगा लेना। तो अब उसका मैं करूँगी अरेंज यहाँ पे लगाने के लिए। चूल्हा भी मैंने आपको पता है पुराने घर से उतार दिया था कि यहाँ पे मैं ला के ना, उसने कहा था कि मैं फ़िटिंग करूँगा। जो मतलब थोड़ा सा काम रह गया था हमारा, यहाँ पे सिंक लगेगा और यहाँ पे ये वाला चूल्हा लगेगा जहाँ पे स्लैब ऊपर पड़ी हुई है। तो इस कदर गंदा, इस कदर की ये इतने मज़े की मैंने ये टाइल लगवाई थी ब्लैक कलर की, और अब हाल देखें। लेकिन बर्दाश्त करना पड़ रहा है क्योंकि काम लगा हुआ है, तो मैं साथ में कोई सफाई वगैरह भी नहीं कर सकती। तो एक यहाँ पे मुझे जो मिस्टेक हुई है, ये देखें कि ये मैंने कलर जो है ना, मुझे अब बहुत बुरा लग रहा है, बहुत डार्क कलर है। ये मेरे हस्बैंड खुद करवा के गए थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि उस वक्त तो मैंने लगा लिया था ये वाला कलर ना। तो अब मैंने जब सारा मतलब थोड़ा तैयार हो रहा है ना, तो अच्छा नहीं लगा। ये देखें ये किधर मज़े का लग रहा है, लाइट वाला कलर जो है, येलो वाला सॉरी। तो कमरे का जो है ये भी देखें कितना मज़े का है। अब पता नहीं मैं आपके साथ कौन सी बात कर रही थी, क्योंकि जिसने इलेक्ट्रिशियन का काम किया ना, इलेक्ट्रिकल का सारा, वो इलेक्ट्रिशियन आ गया था। तो उसे मैं बता रही थी कि आपने ये क्या किया ना, ये बिल्कुल बुरी लग रही है, देखें किस तरह से। तो कह रहा था अब मैं सीमेंट वाइट डालूंगा तो ये करूँगा, क्योंकि जिसने कटिंग की है उसने नहीं सही की। और यहाँ पे भी उसने ये कर दिया कि सारी अंदर घुसा दिया कि ये उसने कटिंग ज़्यादा कर दी थी। 2 चीज़ें इसने ख़राब की हैं। फिर मैंने इसको बुलाया था, मैंने कहा ये देखो अपने कारनामे तो ये सही करके दो मुझे। तो बस अब दूसरा जो काम मैं बात जो आपसे शेयर करना चाह रही थी कि ये देखें ये वार्डरोब है। तो अब इसके अंदर जो है ना, ये मैं चाह रही थी कि वॉलपेपर लगा दूँ ना, क्योंकि ऊपर भी इन जो बड़ी वाली वहाँ तक तो मेरा कैमरा भी नहीं जाएगा, अंदर तक मैं खोल भी नहीं सकती। तो उसके अंदर भी मेरा ये था कि इस तरह साइडों के ऊपर ना अच्छे से वॉलपेपर हो जाए ना,
तो फिर ये होता है कि हम कुछ भी रखें, मतलब बिस्तर वगैरह तय करके रखें, जो कुछ भी है। यहाँ पेटियों शेटियों का तो सीन है ही नहीं है ना, तो हमने ज़्यादा यही मतलब बड़ी बड़ी सी वार्डरोब बनाई है दोनों कमरों में कि हम सामान अच्छे से ना हमारा कवर हो जाएगा। तो ये अभी मेरा अगला था प्रोग्राम। तो मैंने कहा जिनको मतलब जो खुद ही काम करवाना पड़ता है या बाद में फिर बड़े मसले होते हैं जी, ये करवा लेते वो करवा लेते, लगा ही रहता है 6 माह तक। तो मैं चाह रही थी कि मेरा ये सारा क्लियर हो जाए तो फिर ही मैं घर की तरफ आऊँ। तो बाकी यहाँ पे ना मैंने ये पॉइंट कुछ छुड़वा दिए थे सारे कमरों में। मुझे ओपन लगे हुए जो बल्ब होते हैं ना वो बहुत इरिटेट करते हैं, आँखों को बहुत पड़ते हैं। यहाँ पे भी आप देखें कि ये एक लगा हुआ है, इसको भी मैं तुड़वाऊँगी। तो ये भी एक पॉइंट मैंने छुड़वा दिया है, इसको भी मैं झूमर में लगवाऊँगी और यहाँ पे होल्डर में वो लगवाऊँगी सारे रूम्स में ना, कि जिनकी अंदर बल्ब होगा। आप समझ गए होंगे मेरी बात, मैं जो कहना चाह रही हूँ कि मैं ओपन बल्ब नहीं लगवाऊंगी। तो इलेक्ट्रिशियन में से ये चीज़ें मैंने छुड़वा दी थी, उसे मैंने कहा कि ये आप छोड़ दो, ये मैं इस तरह के बल्ब ओपन नहीं लगवा सकती ना, ये दो बस हमने लगवा लिए। तो ये था जी हमारे घर का टूर, छोटा सा। बस टूर नहीं था वो, तो मैं आपको आई थिंक पहले दे चुकी हूँ टूटे फूटे हिसाब किताब से। अभी मैं इससे भी यही पूछ रही थी कि भाई मुझे बताएं ये कचरा मैं थोड़ा सा साफ़ कर दूँ, मेरा घर बहुत बुरा लग रहा है। मेरी जो मतलब किचन की टाइलें हैं इतनी मैसी हुई हैं। तो वो कह रहा था बाजी आप छोड़ दें अभी, क्योंकि अभी हम आते जाते हैं सारे लोग काम के लिए, तो आपका जो है ना ये नीचे टाइल पत्थर जो है ना ये वो सेव है अभी इसकी वजह से, तो अगर आपने ये हटा दिया ना तो खराशें पड़ जाएंगी। तो मैंने कहा चलें ठीक है, फिर मैं इसको नहीं छेड़ती। अब ऐसे ही मैं देखती हूँ, रोज़ आती हूँ देख के, जो भी छोटा मोटा काम होता है वो करवाना होता है तो करवा के तो फिर निकल जाती है। यहाँ पे जी शीशा किसी दुश्मन ने तोड़ दिया है या धूप ने मतलब इस तरह हो गया, आई डोंट नो, लेकिन ये भी अब चेंज करवाना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात जिसके लिए मैं आई थी यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन के अलावा, कि यहाँ पे ना मैंने ताला लगवाना था। यहाँ पे शिट इतनी ज़ोर से दरवाज़ा बंद हुआ है, तो यहाँ पे लगेगा ताला बाहर इसके ना। तो वो मैं लेके उस दिन रखा है मैंने, लेकिन यहाँ मैं घर पे नहीं ले के आ सकी हूँ। इतनी हवा आती है ना इस खिड़की से, इस विंडो से, कि यूँ ही मैंने दरवाज़ा खोला, खिड़की विंडो ओपन की है तो इतना धमाका हुआ है, आपको भी आवाज़ आई होगी। मैं तो हिल ही गई हूँ, मैंने कहा पता नहीं कौन सा बम फट गया। तो ये जो छोटा रूम है ना ये मैंने अपनी बेटी के लिए किया हुआ है कि उसके लिए यहाँ पे बेड लगाऊंगी और यहाँ पे स्टडी टेबल जो है ना वो उसका सेट करूँगी, और आगे जो है ना सेंटर पीस हो जाएगा और यहाँ पे अलमारी है। तो बाकी अल्लाह खैर करे, अल्लाह हर तरफ जो है ना सुकून रखे। अम्मी की वजह से बहुत डिस्टर्ब हूँ, बहुत परेशान हूँ, कुछ करने को कुछ मतलब दिल ही नहीं करता। लेकिन ज़िंदगी है ना, इसको जीना भी है, इसमें सारा कुछ करना भी है, छोड़ नहीं सकते, एक पल के लिए भी नहीं बैठ सकते कि छोड़ के बैठ जाए। तो बस अल्लाह ताला सब के लिए आसानियाँ करे, आपके लिए भी मेरे लिए। चलें जी आप चलते हैं घर की तरफ और देखते हैं जाके कि रमज़ान की प्रिपरेशन में हमने क्या करना है। आज भी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा क्योंकि दिन बहुत थोड़े रह गए हैं ना, तो चलते हैं घर की तरफ। अच्छा जी, यहाँ मैं आ गई थी घर की तरफ और वही किचन के काम शुरू हो गए थे, क्योंकि मुझे ये था कि टाइम थोड़ा है और मैंने बहुत सारे काम निपटाने हैं। सिर्फ सब्ज़ी की तरफ लगी रही तो बाकी सारे काम रह जाएंगे। और भी किचन के बहुत सारे काम हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने सेव करनी है, बना के रखनी है। और उसके अलावा घर की भी सफाई करनी है। अगर ना इधर अरेंज हो सका, जल्दी ना मतलब काम हो सका, तो फिर हमें इधर ही रहना पड़ेगा रमज़ान में ना। तो फिर मैंने सोचा कि फटाफट से ये काम कर लूँ तो फिर बाकी के भी शुरू करूँ। यहाँ पे सब्ज़ियाँ आते हुए मैं लेके आई थी कुछ डेली यूज़ के लिए ना। ये मैं बस काट के रख दूँगी, इनको फ्रीज़ वगैरह तो करना नहीं है, सिर्फ इनको काट के फ्रिज में ही रख दूँगी, क्योंकि एक तो सर से बोझ उतर जाता है और दूसरा ये होता है कि आपको बाहर नहीं बार बार जाना पड़ता। बैंगन तो मैं जो कटिंग कर रही हूँ ये मैं आज ही बनाऊँगी, आलू और बैंगन। और मैं चाह रही थी कि आपको रेसिपी भी दूँ, लेकिन ऐन उस वक्त जब मैं बना रही थी तो लाइट चली गई। तो फिर मैंने सोचा कि नहीं अब बहुत लेट हो जाएगी, क्योंकि 1 घंटा लाइट जाती है और फिर
کافی ٹائم کے لیے نا میرا جو کام تھا نا وہ سٹاپ ہو جاتا، تو پھر میں نے بس اس کو فٹافٹ سے پکا لیا تھا، کیونکہ بچوں کے جو تھا نا بیٹے کے اسکول کے آنے کا ٹائم ہو گیا تھا۔ باقی بچے جو ہیں وہ ان کی تو چھٹی تھی دونوں کی، لیکن ایک بیٹا جو تھا نا وہ گیا ہوا تھا، تو میں نے سوچا بس فٹافٹ سے بنا لوں۔ تو باقی یہ ہوتا ہے کہ ضروری نہیں کہ آپ جو سیو کر رہے ہیں تو چکن ہی ہو، تو بیف ہی ہو، تو مٹن ہی ہو، کیونکہ پریپریشن میں نے دیکھا ہے کہ اکثر ان چیزوں پہ زور چڑھا ہوتا ہے۔ دیکھیں ایک مڈل کلاس بندہ جو اپنے گھر کا بڑا مشکل سے گزارا کر رہا ہوتا ہے، جہاں 70 ہزار آپ نے فیس جمع کروانی ہے، اور اس کے بعد آپ نے منتھلی بھی تقریباً 16-17 ہزار دینی ہے، تو پھر اتنا نہیں ہوتا کہ 4 بچوں کی اتنی فیسز پے کرنے کے بعد گھر کے اور مسئلے مسائل بھی ہوتے ہیں، تو پھر اس کے بعد آپ اتنا بھاری پیکج میں جو ہے نا کچن چلاؤ۔ اور اگر آپ کو فائدہ ہو، آپ کی صحت ہو، تو آپ کر سکتے ہیں۔ اب چکن میں کیا بھی غذائیت ہے جس کے لیے ہم اتنے پاگل ہو جائیں کہ ہم نے 10-12 کلو چکن لے کے تو اس کو فریز کر لینا جی، بس اسی میں ساری زندگی جو ہے وہ ساری غذائیت پڑی ہوئی ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کی صحت کے لیے اچھی ہیں، ان پہ تو بندہ پیکج بھی لگا دینا تو حق بنتا ہے۔ تو میں تو زیادہ تر بچوں کی اسٹڈی پہ کرتی ہوں، ان کے کھانے پینے کا یہ کرتی ہوں کہ جو ان کے لیے بہتر ہو، جو ان کی صحت کے لیے ٹھیک ہو، وہ میں کرتی ہوں۔ یہاں پہ میں نے سبزیاں جو تھیں 3-4 دن کی میں لے آئی تھی، شلجم وغیرہ بھی جو 2-4 دن میں ختم ہو جائیں گے، اور صرف میں نے سیو کرنی تھی تو یہ شملہ مرچیں کرنی تھی، کیونکہ یہ میں کر کے رکھ دیتی ہوں، یہ تھوڑی تھوڑی میں یوز کرتی رہتی ہوں ہر سبزی میں۔ میرے بچوں کو یہ بہت پسند ہے، تو جو بھی جس طرح آج میں نے بینگن بنائے تھے تو اس کے اوپر جب میں دم لگاتی ہوں تو اس کے اوپر تھوڑی سی ڈال لیتی ہوں۔ تو اسی طرح جو خشک سبزیاں ہوتی ہیں جیسے مکس ویجیٹیبل بناتی ہوں تو اس کے اوپر تھوڑی سی ڈال لیتی ہوں۔ بس سیو کرتی ہوں نا لمبے عرصے کے لیے، تو وہ میں مٹر کرتی ہوں، ورنہ میں کوئی بھی چیز جو ہے نا فروزن آئٹم میں اتنا لمبے عرصے کے لیے میں نہیں کرتی، کیونکہ اس میں غذائیت نہیں رہتی، تو پھر وہی بات کہ جو چیز ہماری صحت کے لیے اچھی نہیں ہے اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے، الٹا نقصان ہی ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ میں کاٹ کے رکھنے کا مطلب صرف یہی تھا کہ ایک سر سے بوجھ اتر جاتا ہے کہ میں نے یہ کام کر لیا، مجھے کرنا نہیں پڑے گا، صرف نکال لی اور فٹافٹ سے اور پکا لی۔ کیونکہ بارش تقریباً آج 5واں دن ہے اور ایک سیکنڈ کے لیے بارش نہیں رک رہی ہے، پرماننٹ بارش ہو رہی ہے۔ تو جب بارش ہوتی ہے تو پھر باہر نکلنا بہت مشکل ہوتا ہے، ایون کہ ہمارے موٹر کا وال اوپر ہے تو وہ بھی آن نہیں کرنے بچے جاتے نا کہ اتنا ٹائم مطلب اتنی بارش ہو رہی ہے۔ آج تو برف بھی پڑی ہے، اولے بھی بہت پڑے ہیں جب میں گھر پہنچی ہوں۔ تو اب میں جب بنا رہی تھی تو میں اتنی تھک گئی تھی کہ ادھر بھی میرا کافی ٹائم لگا، نیچے اوپر سارا کچھ مطلب کام وغیرہ دیکھا، گھر کے بھی آپ کو پتہ چھوٹے موٹے کام ہوتے ہیں وہ بھی میں کر کے گئی تھی۔ تو اس کے بعد پھر اتنا انسان مشین تو نہیں ہے، روبوٹ تو نہیں ہے نا کہ وہ چلتا ہی رہے، تھک بھی تو انسان جاتا ہے نا۔ تو یہاں پہ میں نے سوچا کہ اب بس اب کر کے تو پھر میں تھوڑا سا نا ریسٹ کر لوں گی، پھر میں نے اٹھنا نہیں ہے، بس شام کی چائے بناؤں گی بچوں کے لیے سمپل سی، اور بس اس کے بعد پھر میں نے کچھ نہیں کرنا، کیونکہ 4-4:30 کا ٹائم مجھے ادھر کچن میں کھڑے کھڑے ہو گیا تھا، اور بہت ٹف جاب ہے ہماری، ایک گھر کو بھی چلانا ساتھ میں ولاگنگ کرنا، تو یہ بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کرنا ہے، اور کمنٹس بھی آپ دے دیا کریں، کیونکہ میں آپ لوگوں سے مشورے مانگتی ہوں، تو آپ لوگ تو آگے سے مجھے کوئی کمنٹس دیں، مجھے بتائیں، تو پھر ہی مجھے پتہ چلے گا نا کہ آپ کو میری کون سی چیز اچھی لگ رہی ہے۔ میں آپ سے جیسے گھر میں گئی تھی تو میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ یہاں میں یہ کر رہی ہوں، وہاں میں وہ کر رہی ہوں، تو آپ مجھے آگے سے بتائیں گے تو مجھے پتہ چلے گا نا، اگر آپ ریگولر میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پہ جو سبز مرچیں ہیں یہ میں کبھی فریز نہیں کرتی، کیونکہ مجھے فریز ہوئی سبز مرچیں بہت بری لگتی ہیں، ایک چھلکا سا ان کا بن جاتا ہے، تو میں ایسے ہی بس ایک ململ کا کپڑا لیتی ہوں یا ٹیشو پیپر لیتی ہوں، ایسے ریپ کر دیتی ہوں، اور یقین کریں کہ تقریباً 15-20 دن تک یہ میری سبزی مرچیں بالکل بھی خراب نہیں ہوتی۔ اب میں امی کے پاس بھی گئی تھی، ادھر سے واپس آئی ہوں، تو اب آ کے میری سبزی مرچیں ختم ہوئی ہیں، میں تقریباً 1 kg لے کے آئی تھی، تو ایسے ہی میں نے فریج میں رکھ دی تھی۔ یہاں پہ جو میں نے صاف کیا تھا لہسن اور ادرک، اس کو میں اس کی کٹنگ کر کے تو اس کا پیسٹ بناؤں گی۔ آج میں نے پانی بہت تھوڑا سا ڈالا تھا، 1 کپ کا پانی ڈالا تھا میں نے، 1/2 kg جو تھا وہ میرا لہسن ہے، اور تقریباً 1.5 پاؤ کے قریب ادرک تھا، تو اس کو جو ہے نا میں نے اسی طرح چاپ کر لیا ہے۔ زیادہ موٹا موٹا آپ نے نہیں کرنا، موٹا موٹا کریں گے تو پھر وہ موٹا موٹی لمبی لمبی تاریں بن جائیں گی۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ تھوڑا سا باریک کریں، تھوڑی سی ایفرٹ کر لیں، خیر ہے پورا مہینہ تو آپ نے ہاتھ ہی نہیں لگانا اس کو،
تو یہاں پہ میں نے کٹنگ کر لی تھی، اس کو چاپ کر لیا تھا، اور چاپ کرنے کے بعد پھر میں نے کنٹینر جو تھا نا وہ چینج کیا، ایک جو میرے پاس تھا اس میں ابھی تھا، تو پھر میں نے یہ نیا نکالا تھا، میں نے کہا اس میں ڈال لیتی ہوں، تو 2 بیجز میں میں نے جو ہے نا اس کو گرائنڈ کیا ہے، تو گرائنڈ کر کے میں اس کو فل کر کے رکھ دوں گی، اور پورا مہینہ میں ٹینشن فری ہو جاؤں گی۔ اگر تھوڑا کم ہونے لگے گا تو پھر بندہ لا کے کر لیتا ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ ختم کوئی چیز ہو رہی ہے۔ تو نیکسٹ اتنے سارے کام تھے، تو میں نے کہا ان سے تو میں پہلے جان چھڑا لوں۔ چلیں جی، آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے، دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا ہے، اور مجھے کمنٹس آپ نے دینے ہیں، تاکہ پھر میں نا آپ کی جو رائے ہو، آپ کو جو چیز اچھی لگے میں وہی کام کروں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ہم نے نیکسٹ کافی سارے کام کرنے ہیں اس کے لیے، رمضان کی پریپریشن کے لیے، تو یہاں پہ ختم کرتی ہوں ویڈیو، آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔